रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़रउल कुरआन फ़इन्नहु याती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबी, इक़रउज़ ज़हरावैनिल बक़रता व सूरत आल इमरान फ़इन्नहुमा तअतियानी यौमल क़ियामति कअन्नहुमा गमामतानी औ कअन्नहुमा गयायतानी औ कअन्नहुमा फ़िरक़ान मिन तैरिन सवाफ़ तुहाज्जानी अन अस्हाबिहिमा इक़रउ सूरतल बक़रा फ़इन्न अख़ज़हा बरकतुन व तरकहा हसरतुन वला तस्ततीउहल बतलतु। इस हदीस में हमारे लिए जो सबसे बड़े मैसेज हैं वो हैं दो तीन। पहली बात तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़राउल कुरआन, कुरआन पढ़ा करो, फ़इन्नहु याती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबी, ये रोजे क़यामत को अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। अब देखिए, हम दुनिया में भी बाज़ दफ़ा ऐसे ताल्लुकात बनाते हैं जिनसे बेशक हम उनसे मुखलिस होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमें ये भी होता है कि कभी कोई हमारे ये काम भी आ सकते हैं, हमारे सिफारशी बन सकते हैं। तो हम सबसे बड़ा जो जो हमें सिफारिश की जरूरत पड़नी है इस पूरी कायनात में, वो पढ़नी है रोज़े क़यामत। और रोज़े क़यामत ना हमारी वालिद ने काम आना, ना हमारी वालदा ने काम आना, ना हमारे बच्चों ने काम आना, ना बीवी ने काम आना, ना उस्ताद ने काम आना। कौन हमारी सिफारिश करने वाला होगा रोज़े क़यामत? कौन हमारी तरफ से लड़ेगा? कोई भी नहीं होगा। तो हमें ऐसा साथी बनाना है, ऐसा दोस्त बनाना है, ऐसा मोहब्बत करने वाला बनाना है जो कब्र से हमारे साथ चले और रोज़े क़यामत हमारे लिए हमारी सिफारिश करे। सुबहान अल्लाह! कुरआन से बड़ा क्या सिफारिशी होगा। मैं इंसानों की बात कर रहा हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश शफाअत अलग है, हम सिर्फ कुरान फोकस कर रहे हैं। कुरान सिफारिश करेगा। अब जिसकी कुरान सिफारिश करेगा, बताइए उसकी उसकी नाकामी कोई होगी? और कुरान क्या है? ये तो कलामुल्लाह है, यानी अल्लाह का कलाम खुद सिफारिश करेगा अपने पढ़ने वाले के लिए। तो हमें हमें चाहिए कि हम कुरान को अपना सिफारिशी बनाएं। कुरान कैसे हमारा सिफारिशी बनेगा? इक़राओ, पढ़ा करो, यानी कसरत तिलावत किया करो। तो सहाबा में कसरत तिलावत भी थी और तदब्बर भी था। हमारे यहाँ दोनों चीज़ें ही छूट गईं। तो कम से कम तिलावत तो हमें इसको अपनी ज़िंदगी का एक मामूल बनाना चाहिए। और कुरान मजीद का जो ख़त्म है उसको कोशिश करें, यानी मैक्सिमम अगर हो तो 1 महीना तो हो ना, यानी मिनिमम सहाबा की तरतीब से 7 दिनों में एक कुरान। सहाबा की तरतीब ये थी जनरली। और हमारे जो के हालात हमारे ऐसे हैं, और फिर चूंकि हमारी अरबी जबान भी नहीं है, तो हम यूं ऑप्शन ले लेते हैं कि 1 महीना कम से कम। फिर उलमा ने कहा कि कम से कम 1 महीने में तो कुरान खत्म किया जाए, इससे ज्यादा जिससे हो सके वेरी गुड। सो इक़राउल कुरआन फ़इन्नहु याती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबी। ये तो हो गया पहला मसला। दूसरा, फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान में से ज़हरावैनी को खास किया कि दो रोशन पढ़ा करो। वो क्या है? अल बकरा था व सूरत आल इमरान, के सूरा बकरा और सूरा आल इमरान को पढ़ा करो। क्यों पढ़ा करो? फ़इन्नहुमा तअतियानी यौमल क़ियामती, ये दोनों रोज़े क़यामत आएंगी। कैसे आएंगी? गमा कअन्नहुमा गमामतानी, गोया के बदलियां हैं। सुभान अल्लाह! यानी रोज़े क़यामत कोई साया नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो उस दिन फिर सूरतुल बकरा और सूरत आल इमरान अपने पढ़ने वालों के ऊपर बदलियां बनकर आएंगे। औ का अन्नहुमा गयायतानी, या फिर साहिबान की तरह आएंगे, साहिबान बने हुए हैं और नीचे जिस पढ़ने वालों को अपने साय में लिया हुआ। या क्या होगा? औ का अन्नहुमा फिरकान मिन तैरिन सवाफ, या परिंदों के दो ग्रोहों की तरह आएंगे कि सफ, जैसे परिंदे एक ग्रुप बना के एक सफ बना लेते हैं, इस तरह से आएंगे। करेंगी क्या आखिर? तो हाथ जानी अन असहाबिहिमा, अपने पढ़ने वालों के लिए हुज्जत कायम करेंगी, दलाइल देंगी कि ये हमें पढ़ने वाला था, ये हमें बार बार पढ़ने वाला था, ये तो हमें छोड़ता ही नहीं था। और फिर आपने क्या फरमाया? इक़राऊ सूरत अल बकरा। अब खास कर दिया उन दो में से, पहले कुरान खास किया, फिर कुरान में से दो सूरतें खास की, फिर दो सूरतों में से एक और सूरत खास की। वो कौन सी? अल बकरा। क्यों खास की? फ़इन्न अख़ज़हा बरकतुन, इसका पकड़ लेना, इसको हासिल कर लेना बरकत है। व तर्कहा हसरतुन, और इसको छोड़ देना हसरत है। वला तस्ततीउहल बतलतु, इसको जादूगर नहीं हासिल कर सकते, जादूगरों की इस्तिताअत नहीं है। यानी मकसद ये हुआ कि जो आदमी सूरतुल बकरा पढ़े कसरत से, उसको बरकत नसीब होगी।
اس کے معاملات میں، اعمال میں، اس کے مال میں، اس کے گھر میں، اس کے رشتوں میں، اس کی زندگی کے ہر پہلو میں برکت کا عنصر پیدا ہو جائے گا۔ وہ ترکہا حسرتن، یعنی اگر جو اس کو چھوڑ دے گا تو یہ اس کے لیے حسرت ہی بن جائے گی کہ کاش وہ اس کو پڑھ لیتا، کہ اس کو فائدہ ہوتا، برکت بھی ملتی۔ اور کیا ہے، جو آدمی سورۃ البقرہ پڑھتا ہے اور وہ جس گھر میں یا جس جگہ پڑھتا ہے وہاں جادوگروں کے جادو اثر نہیں کر سکتے۔ یاد رکھیے گا میری بہنوں، دنیا بھر کا کوئی جادو قرآن کے آگے نہیں ٹھہر سکتا۔ یہ عامل شامل یہ سب ڈرامے باز ہیں، یہ سب فراڈ ہیں۔ صبح کے اذکار کرنے والا، شام کے اذکار کرنے والا، نماز پڑھنے والا، سورۃ البقرہ پڑھنے والا، معوذتین پڑھنے والا، کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے کہ جو اس پر جادو کر سکے۔ کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو اس کی مرضی ہے، لیکن دنیا کے اندر لوگوں کی بات کر رہا ہوں، یہ تعویذ، یہ کالا پیلا لال قبری، جتنے بھی فراڈ جادو ہیں، یہ کوئی نہیں اثر کر سکتا، اس بات کو یقین کر لیجئے۔ اگر کوئی آپ کو یہ کہ آپ پھر اچھا لوگوں کو سمجھائیں جو آگے سے دلیل کیا دیتے ہیں جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی تو جادو ہو گیا تھا، تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا اس کے بعد پھر جادو کا علاج اتار دیا گیا۔ وہ کیا اتارا گیا تھا؟ معوذتین اتاری گئی تھی۔ سورہ بقرہ اس کے بعد آئی ہے، واقعہ مکہ کا ہے، سورہ بقرہ مدینہ میں آ رہی ہے، تو یہ علاج اس کے بعد آئے ہیں۔ کیا اس کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی کی جرت ہوئی جادو کرنے کی؟ کسی صحابی پر کسی نے جادو کیا آج تک؟ کسی صحابی پر جادو ہوا؟ نہیں ہوا ان پر جادو۔ بھائی سوچنے کی بات ہے، کیوں نہیں؟ چلو ہم مان لیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے محفوظ کر دیے گئے، تو صحابہ پہ جادو کیوں نہیں کوئی کر سکا؟ یہ اتنے یہودی ڈرامے باز تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کی کوشش کر گئے اور اس کے اثرات کچھ ہو بھی گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر دنیا سے تشریف لے گئے۔ یہود و نصارہ کے ساتھ تو مسلمانوں کی جنگ چلتی رہی ہے، صحابہ کی جنگ چلتی رہی ہے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے پرخچے اڑا کر رکھ دیے، تو ان کی جادو کرنے کی جرت کیوں نہیں ہو سکی؟ اس کا مطلب صحابہ جادو کا علاج جان چکے تھے۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، یہ پاکستان انڈیا میں جتنے یہ عامل، یہ تعویذ والے، یہ سب فراڈیے ہیں، یہ سب ڈھکوسلے ہیں۔ کسی کی باتوں میں مت آیا کریں کہ فلاں سے تعویذ لے لو، فلاں کچھ نہیں کرنا۔ صبح کے اذکار پکے کر لیں، شام کے اذکار پکے کر لیں، معوذتین جو ہے وہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، صبح 3 بار پڑھیں اور عصر کے بعد 3 بار پڑھیں، اور سورۃ البقرہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ سورۃ البقرہ کو آپ اس طرح تقسیم کر سکتی ہوں کہ اس کو ایک ہفتے میں ختم کریں، یعنی آپ جمعے والے دن شروع کریں، اگلے جمعے والے دن سورۃ البقرہ کا اختتام کر لیں، کیونکہ سورۃ البقرہ لمبی ہے، روز تو نہیں پڑھی جا سکتی، کون روز اتنی پڑھے گا؟ 3 سے 2.5 سپاروں پر مشکل ہو جائے گی نا، باقی قرات بھی کرنی ہے اور کام بھی ہیں، مانتے ہیں۔ تو کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا نا کہ پوری سورہ بقرہ ایک ہی بار بیٹھ کر پڑھ لو، سورۃ البقرہ کو پڑھا کرو۔ تو اس پڑھنے کے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ آپ 10 دن میں ختم کر لیں، لیکن یہ ہے کہ روزانہ سورۃ البقرہ کا کچھ حصہ پڑھا جائے۔ ایک تو پھر وہ آیات آ گئی نا، بتا دی گئی کہ سورۃ البقرہ کا آخری جو رکوع ہے وہ ہے، تو وہ بھی ہمارے سامنے ہے کہ وہ رات کو سونے سے پہلے پڑھ لے۔ جو آدمی روزانہ گھر میں اس رکوع کو پڑھ لے گا، ان آخری آیات کو پڑھ لے گا، جادو وادو کچھ نہیں کر سکتا۔ اور اپنی زندگی کا روزانہ کا حصہ ان آیات کو بنا لیں۔ اگر اور کرنا ہے تو سورۃ البقرہ کو پڑھیں، کیونکہ یہاں پہ سورہ پڑھنے کی بات ہے، یہ اقرأوا سورۃ البقرہ، یعنی پوری سورت۔ اب پوری سورت کو تقسیم کر لیں، لیکن چاہے روزانہ زندگی کا کچھ حصہ برقرار رہے۔ تو مجھے امید ہے کہ اس حدیث سے ہم نے جو سیکھا اپنے ٹاپک کے حساب سے، اور سبق بھی ہمیں اس میں سے مل گیا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اب انشاءاللہ مس فہیمہ آپ کی لیں گی کوئز سیشن، 15 منٹ کا ہوگا، آپ کی کلاس پوری ہو جائے گی۔ جزاکم اللہ خیرہ، اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے۔